मुल्क के हुक्काम के अंदर तमाम तर रूहानी तब्दीलियों के बावजूद बाज़ मौक़ों पर अपनी राय में हठ धर्मी और ढिठाई नज़र आती है, जिससे इमाम और अवाम तकलीफ में हैं। रूहुल्लाह बेहतरीन नफ्सियाती इलाज करते हुए तनकीद को कबूल करने की सकाफत को रिवाज दे रहे हैं। इंसान कामिल اون است که اگر فهمید که حرفش حق است با برهان اظهار کند و مطالبش را برهانی بفهماند. اعتراف شما را در نظر ملت ها بزرگ می کند، نه اینکه اعتراف به خطا شما را کوچک می کند. پایبند بودن به خطا انسان را بزرگ خیلی منحط می کند. इमाम की कोशिशों के बावजूद बाज़ अखबारात मुल्की वाक़ियात को बिगाड़ कर बयान करने और लोगों को मुनहरिफ करने में मसरूफ़ हैं। अखबारात की ऐसी शह सुर्खियाँ हर रोज़ इमाम को परेशान कर रही हैं। इमाम खमैनी मतालिब के मफाहिम को बदलने में शह सुर्खियों की अहमियत के पेश नज़र ऐसे अखबारों की कारकर्दगी पर तनकीद करते हैं। ये जो अखबार में आप लिखते हैं, ये जो शह सुर्खियाँ हैं, इन्हें जब इंसान अखबारों में देखता है वो समझता है कि ये सुर्खी कहाँ से आई है, किस मकसद के तहत ऐसे लगाया गया है। और जब कभी इंसान बाद में पढ़ता है, देखता है कि मामला यूं नहीं था, सुर्खी और तरह से है, जबकि मामला कुछ और है। सब लोग पूरे अखबार को आखिर तक नहीं पढ़ते, वो सिर्फ सुर्खियों को देखते हैं। आप तवज्जो करें कि ये भी मुसलमानों के लिए एक मिलावट है कि इंसान सुर्खी में एक और बात लिखे जबकि इसकी तफसील में कुछ और तहरीर करे। अलबत्ता मतालिब को ज़रूर बयान करें और तनकीद भी होनी चाहिए। जब तक तनकीद ना हो किसी माशरे की इस्लाह नहीं होती। همه فرصت‌ها به گروه‌ها، همه فرصت‌ها به مخالف خون‌ها داده شد، بلکه اونها بر سر خانه انصاف بیان، جوری عمل بکنن که بشود مدت زمانی رو با وحدت کلمه جلو رفت. ولی بعد از اینکه همه این فرصت‌ها داده شد و به هدر دادن، دیگر زمان اون بود که هم رهبری قاطع عمل بفرمایند و هم دستگاه قضایی قاطع عمل بکنند. बाज़ सियासी अनासिर और जराइद और रसाइल अफशागरी के उन्वान से लोगों के खुसूसी मसाइल को सामने ला रहे हैं। ये रवैया अवाम के अंदर बहुत सी गलत बातों को रवाज दे रहा है, जो कि मुमकिन है कि बहुत सी खतरनाक बिदअतों की बुनियाद बन जाए, और वो भी दिफा अज़ इस्लाम व इनक़लाब के उन्वान से। इमाम खमैनी ने 24 नवंबर सन 83 को अदालत आलिया और इंतज़ामी मशीनरी को 8 नुकाती पैगाम में अवाम की इज्जत और नामूस की मुकम्मल हिफाजत पर ताकीद की। किसी को हक नहीं है कि कोई किसी के घर, दुकान या उसके ज़ाती काम की जगह पर वहाँ के मालिक की इजाज़त के बग़ैर दाखिल हो या किसी को तंग करे, या जुर्म को पकड़ने के उन्वान से या गुनाह का पीछा करने के नाम से उनका पीछा करे और उन पर नज़र रखे या उसे कोई निस्बत दे। किसी को हक नहीं है कि कोई किसी दूसरे की तौहीन करे, इनके साथ गैर इंसानी व गैर इस्लामी अफ़ाल अंजाम दे, दूसरों के गुनाहों की तलाश में रहे या उस तक पहुँचने वाले किसी के राजों को फाश करे, चाहे एक शख्स के बारे में हो। उनहा सर و کارشون با اعراض مردم است، سر و کارشون با حیثیت مردم است، با جان مردم است، با ناموس مردم است. اگر بنا باشد که به غیر اون راهی که خدا تعیین کرده است یک راه دیگه برند و خدای نخواسته افشاء اسرار مردم را بکنند، ولو یک انسانی باشد معصیتکار اون را افشا بکنند، الا اونهایی که معصیت را علن میکنند اونها دیگه احترامی ندارند در اسلام. اونهایی که تحفظ میکنند بر این مسائل در خلوت یک کار خلاف میکنند، بر فرض اینکه شما مطلع شدید جایز نیست براتون که این را افشا کنید، حتی برای برادرتون، حتی برای اهل منزلتون. از آن ساعتی که با تن چاک چاک। इमाम उम्मत की सकाफती बुनियादें आशुराई सकाफत में हैं। जब आशुरा आता है इमाम उम्मत बेताब हो जाते हैं, क्योंकि दिल की गहराइयों से इस बात पर एतकाद रखते हैं कि इस सरजमीन के पास जो कुछ है आशुरा से है। اهل منبر باید
این شهادت امام حسین سلام الله علیه را زنده نگه دارند و ملت باید با همه قدرت این شعار اسلامی را، خصوصا این را زنده نگه دارند. جان می‌دهم در راه حسینم. ما که نمیخوایم فقط با یک احساس عاطفی گریه کنیم، یه نفری چهچه بزنه، آواز بخونه، صدای خوشی در بیاره از پنجره خودش. خب البته اگر شعر غزل هم بخونه 4 نفر ممکنه گریه کنن، احساسات لطیفی داشته باشن. ما که نمیخوایم به خاطر احساسات لطیفی که از شعر خوندن حادث میشه گریه کنیم. گریه بر امام حسین لازمه، گریه از یاد مصائب حسین بن علی لازمه. پس باید اون چه گفته میشود، اون چه خوانده میشود، اون چه سروده میشود، اون چه نواخته میشود با محتوا باشه. بگن تا حادثه، عظمت حادثه معلوم بشه. بودم دیودت همه سیراب و می نکید، خاتم ز قحط آب سلیمان کربلا. सिनेमा और फिल्म साजी एक पेचीदा और मौसर फन है जो माशरे की सकाफत की बुनियादें बनाने में अहम किरदार अदा करता है। इनकलाब की कामयाबी को 5 साल गुजर चुके हैं और इनकलाब से पहले के फिल्म साजों के काम करने या ना करने का मौजू आज भी महाफिल और आवाम में ज़ेर बहस है। सकाफती मसाइल की हसासियत और इन पर फ़न व हुनर के गहरे असरात की बिना पर इमाम खमैनी मुताल्लिका हुक्काम को फिल्म साजों की रूहानी व नफ्सियाती कैफियत के बारे में नसीहत करते हैं। इमाम खमैनी एतक़ाद रखते हैं कि कौम की सकाफत को ऐसे अफराद के हाथ में दिया जाना चाहिए जो इनकलाब के साथ थे और आज तक हैं। کسانی که فیلم سازند باید معلوم بشد که اینا چه کارن، چجور بودن، وضع روحیشون، وضع زندگیشون، وضع معاشرت‌هاشون قبلا چجور بوده است. آیا تحول حاصل شده براش، تحول روحی، یا اینکه باز همون تهمانده های سفره شاه هست در قلب‌هاشون. اون کسی که میخواد فیلم درست کنند گاهی وقتا فیلم را خب بسیاری متوجه نمیشن چی است، لکن محتواش روی هم رفته انسانی وقت میبیند که یا طرف چپ است یا طرف راست است یا رو به فساد است. این باید خیلی دقت میشه.